बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उधर जावेद और आज के व्लॉग में हम जो बातें डिस्कस करने जा रहे हैं उनका ताल्लुक पाकिस्तान की सलामती के हवाले से है, पाकिस्तान के खिलाफ होने वाले प्रोपेगेंडे से है और पाकिस्तान के खिलाफ दुश्मन ममालिक जो है वो क्या कर रहे हैं, क्या कोशिशें कर रहे हैं और किस तरह पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए मुहिम चलाई जा रही है। इसका आगाज आपको पता है कि पाकिस्तान इस वक्त आलमी सतह पर एक बहुत अहम पोजीशन पर आ चुका है। अमेरिका में होने वाली मुलाकातों ने पाकिस्तान के इंटरनेशनल स्टेटस को बहुत बुलंद कर दिया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जहां एक तरफ वजीर आजम शहबाज शरीफ को ग्रेट लीडर कहकर मुखातब करते हैं, दूसरी तरफ फील्ड मार्शल के लिए भी उनके जज्बात किसी से ढके छुपे नहीं। जहां वो एक तरफ मीटिंग में उनकी तारीफ करते हैं, दूसरे अपनी जो उनके जर्नल्स का एक इजलास था उसमें भी उन्होंने उनका हवाला दिया। अगर आप देखें तो मिडिल ईस्ट में पाकिस्तान का जो किरदार है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और रीजन में पाकिस्तान एक सुपर पावर की हैसियत इख्तियार कर चुका है। इन हालात में पाकिस्तान के दुश्मन कौन है? पाकिस्तान के दुश्मन सबसे बड़े भारत, फिर उसके बाद आपको पता है जो मौजूदा हालात है और जिस तरह पाकिस्तान के मुसलमानों की आवाज बनकर उभरा है, जिस तरह वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फलस्तीन के मजलूम मुसलमानों की तर्जमानी की अक़वाम मुत्तहिदा में, जिस तरह उन्होंने अमरीकी सदर से बात करते हुए जो मुसलमानों पर मजालिम हो रहे हैं उस हवाले से बात की, तो वो भी इस वक्त पाकिस्तान से परेशान है। और फिर एक सियासी अंसर है जिसका जो सोशल मीडिया है, जो बैरून मुल्क बैठा हुआ है, वो पाकिस्तान को अदम इस्तेकाम से दो चार करने के लिए अपनी कोशिशें कर रहा है। तो इस वक्त रॉ की जो कोशिशें हैं वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना, और खासतौर पर अभी आजाद कश्मीर में जो मामला चल रहे हैं, अवामी एक्शन कमेटी के जो हड़ताल का प्रोग्राम है उसको हाईजैक किया जा रहा है। जो जनवन मुतालबात थे वो तो हुकूमत ने तस्लीम कर लिए और जो ऐसे मुतालबात हैं दो तीन जिनका ताल्लुक आइन साजी से है और उसका सिर्फ ताल्लुक कश्मीर से नहीं पूरे पाकिस्तान से है, उस पर बातचीत हो रही है और हुकूमत उसको मंजूर करने से गुरेजा है। इन हालात में आलमी सतह पर सोशल मीडिया के जरिए एक कैंपेन चलाई जा रही है और उसमें फंडिंग हो रही है अमेरिका से और भारत से, और उसके ताने बाने जो है वो इन तीनों, जो एक तो भारत और सोशल मीडिया जो तरीके इंसाफ है वो इसमें बराह रास्त मुलविस है। सोशल मीडिया के जरिए पाकिस्तान में एक पूरी क्या कह सकते हैं आप अनारकी फैलाने की कोशिश की जा रही है। कश्मीर के मामलात को आउट ऑफ कंटेक्स्ट लेके जाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। बहुत सारे लोग अपने जेन्युइन अवामी मुतालबात के लिए निकले हुए हैं और कंसर्न जेन्युइन भी है। यहाँ बरतानिया में भी ओवरसीज कम्युनिटी इस हवाले से कंसर्न है, वो अपने कंसर्न भी शो कर रही है। लेकिन कुछ अनासर ऐसे भी हैं जो इस मौके को इस्तेमाल करते हुए पाक फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। तो इसके पीछे भारत और तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया का नेक्सस है और इस नेक्सस को समझने की जरूरत है। भारत पाकिस्तान से हारा हुआ है, पाकिस्तान से उसने जख्म खाया है और जख्म अभी ताजा है। के साथ जो कुछ हो रहा है, पाकिस्तान जो एक मौसर तवाना आवाज बन के उभरा है वो भी पता है। और तरीके इंसाफ का जो सोशल मीडिया है वो आपके सामने है, उसने भी हमेशा से पाकिस्तान और पाकिस्तान फौज के खिलाफ एक पूरी मुहिम चलाई। तो इस वक्त ये तीनों मिलके पाकिस्तान के इन मामलात को अदम इस्तेकाम से दो चार करना चाहते हैं और इसमें सोशल मीडिया पर मिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की जा रही है। सोशल मीडिया के जरिए चीजों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है और इस सारे मामलात को आम कश्मीरी जो है वो समझता भी है और आम कश्मीरी इस बारे में मोहतात भी है और आम कश्मीरी के जो जेन्युइन मुतालबात है वो मंजूर भी होने चाहिए। हुकूमत भी उस पर बात कर रही है। मेरी वजीर आजम शहबाज शरीफ से भी जब हमारी बात हुई तो उन्होंने भी यही कहा और वो जो जेन्युइन अवामी मुतालबात हैं वो उन पर बिल्कुल गौर कर रहे हैं और उनको मंजूर भी किया गया है। और वजीर आजम शहबाज शरीफ खुद भी इनसे कश्मीरी रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे, तो ये एक अच्छा स्टेप है वजीर आजम की तरफ से कि वो
ان کو بلاتے ہیں عوامی ایکشن کمیٹی والوں کے سے اور ان کے مطالبات کو منظور کیا جاتا ہے. لیکن اس کے جو پیچھے مقاصد ہے عدم استحکام سے دور چار کرنے کے لیے اس کو ہمیں سمجھنا ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف پاکستان پہنچ چکے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف اس حوالے سے بڑے کنسرن بھی ہیں اور وہ ان معاملات کو نبیڑنا بھی چاہتے ہیں اور وہ ان کے ہائی لیول کمیٹی بھی انہوں نے بھجوائی ہے جو مذاکرات کر رہی ہے. یہاں برطانیہ میں بھی ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. قونصل جنرل جو برمنگم میں ہے پاکستان کے، ان کی گاڑی کو روکا گیا. چند لوگ تھے، 7 سے 8 9 لوگ تھے جو اس موقع کو استعمال کر کے ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کر رہے ہیں. 8-10 لوگوں سے اس طرح کے حرکات کروا کے کشمیری کمیونٹی کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرا خیال ہے کشمیری جو ہے یہاں پہ بہت سینسیبل ہے، وہ سمجھتے ہیں معاملات کو اور وہ ان لوگوں کے ہاتھوں نہ ہی ہائی جیک ہوں گے، نہ ہی وہ اس طرح کے معاملات میں آتے ہیں. تو محتاط ہونے کی ضرورت ہے، اس نیکسس سے بچنے کی ضرورت ہے. اچھا، اس میں اب آتے ہیں کہ ایک بڑی جو اندرونی خبر، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کا جو ملاقات ہوئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، اس میں جو میرے سورسز بتاتے ہیں کہ سب سے اوپر جو مسئلہ تھا وہ غزہ کے معاملات پر وزیر اعظم شہباز شریف نے، فیلڈ مارشل نے ڈونلڈ ٹرمپ کو زور دیا کہ وہ اس معاملے کو سلجھائیں، اس معاملے کو مسلمان ممالک کی توقع کے مطابق اس کو حل کیا جائے. اور انہوں نے خاص طور پر یہ کہا کہ فلسطین عالم اسلام کی توجہ کا مرکز ہے اور اس کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے، وہ کسی بھی مسلمان کو برداشت نہیں. تو وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات میں فلسطینیوں کا مسئلہ، غزہ میں قتل عام کا مسئلہ خاص طور پر اٹھایا تھا اور ایک گفتگو ہے کہ بڑا وقت جو ہے وہ اسی مسئلے کو دیا گیا. تو پاکستان اس سلسلے میں جو ہماری اطلاعات ہے، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ پاکستان سے ایکٹیو رول پلے کرنے کے لیے درخواست بھی کر چکے ہیں. اور اس سلسلے میں اگر کوئی معاہدہ ہوتا ہے، پاکستان اگر وہاں پہ عالمی امن فورس جاتی ہے تو پاکستان کا بھی ایک بڑا حصہ ہوگا. ایون بلکہ میری معلومات کے مطابق وزیر خارجہ جو پاکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب کو بھی ڈونلڈ جو امریکی نمائندگان ہیں جن سے مذاکرات ہوئے بیک گراؤنڈ اس سارے معاملے میں، جو 8 مسلمان ممالک کے وزراء خارجہ ان کے، تو اس میں بھی ان کو بھی کہا گیا کہ نہیں تو آپ آ کے جو ٹونی بلیئر پہ جب اعتراض کیا گیا مسلمان ممالک کی طرف سے، تو مسلمان ممالک کو یہ آفر کی گئی کہ آپ آ کے اس کو سنبھالیں. اور اسحاق ڈار صاحب کا بھی نام ایک موقع پہ آیا لیکن اسحاق ڈار صاحب نے معذرت کر لی. تو پاکستان اس وقت عالم اسلام کے صحیح ترجمان ہونے کا حق ادا کر رہا ہے. پاکستان جو ہے وہ ابھی جب یہ کی طرف جو ایک بحری بیڑا جا رہا تھا فلوٹیلا، اس کے اوپر جو گرفتاریاں ہوئی ہیں اس پہ وزیر اعظم شہباز شریف نے بڑا بروقت اس کی نہ صرف مذمت کی ہے، وزیر اعظم شہباز شریف نے ان تمام لوگوں کو جن میں سینیٹر مشتاق بھی ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کے کچھ اور لوگ بھی ہیں، ان کو رہا کرنے کا مطالبہ کیا. بڑا سخت رد عمل اور بروقت رد عمل وزیر اعظم شہباز شریف نے دیا ہے اس سارے معاملے پہ. اور ان کا ایک بالکل واضح موقف ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ جہاں بھی زیادتی ہوگی وہ اس پہ آواز اٹھائیں گے. تو یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ گفتگو ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.